बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में तारीख का बड़ा इजाफा। हुकूमत ने पेट्रोल 137 रुपये लीटर महंगा कर दिया। पेट्रोल की नई कीमत 458 रुपये 40 पैसे लीटर मुकर्रर। डीजल की कीमत में 184 रुपये 49 पैसे इजाफा हुआ। डीजल 520 रुपये 35 पैसे का हो गया है। कीमतों में इजाफा हाईकोर्ट में चैलेंज। महकमा दाखिला ने तमाम डीसीज को पेट्रोल की दस्तयाबी के लिए हिदायत जारी कर दी। शहरियों पर महंगाई का पहाड़ गिरा दिया गया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में तारीख का बड़ा इजाफा हो गया। हुकूमत ने पेट्रोल 137 रुपए लीटर महंगा कर दिया। पेट्रोल की नई कीमत 458 रुपए 40 पैसे लीटर मुकर्रर कर दी गई। डीजल की कीमत में 184 रुपए 49 पैसे इजाफा हुआ। डीजल 520 रुपए 35 पैसे का हो गया। शहरियों का कहना है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत में इजाफे से महंगाई में होशरुबा इजाफा हो जाएगा और हर चीज आम आदमी की पहुंच से दूर हो जाएगी। शहरियों का कहना है कि दिहाड़ीदार 1000 रुपए कमाता है, वो पेट्रोल डलवाएगा या फिर अपना घर चलाएगा। हुकूमत को अवाम का सोचना चाहिए। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के लिए इक़दामात करना होंगे। लाहौर हाई कोर्ट में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में हालिया इजाफे के खिलाफ मुतफर्रिक दरख्वास्त दायर कर दी गई है। दरख्वास्त गुजार के मुताबिक बैनुल अक़वामी मार्केट के मुकाबले में पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में ज्यादा इजाफा किया गया, जबकि कीमतों में इजाफे का तरीका कार भी गैर कानूनी है। दरख्वास्त में इस्तदा की गई है कि अदालत पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में हालिया इजाफे के इकदाम को कलअदम करार दे। पेट्रोल कीमतें बढ़ने से बुनियादी अशिया भी महंगी। राशन की कीमतें गरीब की पहुंच से बाहर। घी की कीमतों में 200 रुपये फी टन का इजाफा। चिकन गोश्त की कीमत भी 600 रुपये से बढ़ गई। आटा 5 किलो का पैकेट बढ़कर 930 रुपये में फरोख्त हो रहा है, जबकि दर्जावल का घी और ऑयल 590 रुपये किलो हो गया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में होशरुबा इजाफे ने महंगाई का तूफान बर्पा कर दिया। राशन की कीमतें गरीब की पहुंच से बाहर होने लगी। कराची की घी साज कंपनियों की जानिब से घी की कीमतों में 200 रुपए फी कार्टन इजाफा हो गया। दर्जे अव्वल का घी और ऑयल 590 रुपए किलो हो गया। ब्रायलर मुर्गी के गोश्त की कीमत भी 600 रुपए से बढ़ गई। आटे के 5 किलोग्राम का पैकेट 900 रुपए से बढ़कर 930 रुपए में फरोख्त किया जा रहा है। इंपोर्ट होने वाली दालों की कीमतें भी बढ़ने का खदशा पैदा हो गया। शहरियों ने हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि पेट्रोल की कीमत में इजाफे से अशियाए खोरो-नोश की कीमतों में इजाफा होगा, जिससे मुश्किलात मजीद बढ़ेंगी। अल्लाह पूछेगा, बस असि कुछ नहीं कह सकते। ਅਸੀਂ ਪੈਟਰੋਲ ਪਵਾਈਏ ਕਿ ਰੋਟੀ ਖਾਈਏ। हुकूमत कहे ਸਾਡੇ ਤੇ ਐਟਮ ਬੰਬ ਸੁੱਟੇ, ਅਸੀਂ ਮਰਤੇ ਜਾਈਏ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿ ਸਕਨੇ ਆ? ਲੰਗੜੇ ਲੁੱਲੇ ਆ ਅਸੀਂ। मजदूरी के बच्चे ने गुंगे बोले थे मेरे। बर्दाश्त करना, आप क्या कर सकते हैं। 1000 रुपए भी मिले तो लेना तो पड़ना ही है ना। वैसे जो सियासतदान हमारे मुल्क के, उनको भी मुबारकबाद देनी चाहिए, क्योंकि उन पर कोई असर नहीं। दूसरी जानिब लाहौर करियाना मर्चेंट्स एसोसिएशन के सदर हाफिज आरिफ गुज्जर ने कहा कि पेट्रोल महंगा होने से ट्रांसपोर्ट के किरायों में इजाफा होगा, जिसके बाद खाने पीने की अशिया भी महंगी हो जाएंगी। पहले ही इंपोर्ट मुतासिर होने के बायस कुकिंग ऑयल और घी की कीमतों में भारी इजाफा हो चुका है। हाफिज आरिफ गुज्जर ने मजीद कहा कि डीजल की कीमतों में इजाफे से ज़रई शोबे को भी शदीद धचका लगेगा, जिसके असरात बराह रास्त अवाम तक पहुँचेंगे। पेट्रोल की कीमतों की वजह से तमाम जो ज़रूरियातें ज़िंदगी की चीज़ें हैं वो सारी ही की सारी महंगी हो गई हैं। उसमें सिर्फ घी चीनी नहीं है या चावल नहीं है, दालें उसमें सारी हैं, जितनी इंपोर्ट की चीज़ें हैं वो बहुत ज़्यादा महंगी हो चुकी हुई हैं। और इसके बाद अगर डीजल की कीमत की बात की जाए तो डीजल की वजह से आपकी ज़राअत जो पहले ही दम तोड़ रही है वो बहुत ज़्यादा मुतासर होगी। लाहौर करियाना मर्चेंट्स एसोसिएशन के ओहदेदारों ने हुकूमत से मुतालिबा किया कि खाने पीने की अशिया पर खुसूसी सब्सिडी दी जाए और पेट्रोलियम लीवी में कमी करके अवाम को फौरी रिलीफ फराहम किया जाए। कौमी बचत और कफायत शारी प्रोग्राम पर अमल दरामद। तमाम शहरों में पब्लिक ट्रांसपोर्ट फ्री करने का ऐलान किया गया। ऑरेंज ट्रेन, मेट्रो, स्पीडो, ग्रीन बस का सफ़र मुफ्त होगा। वज़ीर आला का काश्तकारों को फी लीटर डीजल पर 100 रुपये सब्सिडी का ऐलान। पंजाब हुकूमत का मोटरसाइकिल सवारों को सब्सिडी देने का फैसला। हर रजिस्टर्ड बाइक वाले शहरी को 20 लीटर पर 100 रुपये सब्सिडी मिलेगी।
ऑरेंज लाइन ट्रेन, मेट्रो बस सर्विस, स्पीडो बस पर अब शहरी मुफ्त सफर करेंगे। ग्रीन इलेक्ट्रो बस में सफर के दौरान शहरियों को टिकट नहीं खरीदना पड़ेगा। वजीर आजम के कौमी बचत और किफायत शुमारी के प्रोग्राम पर अमल दरामद का आगाज हो गया। वजीर आला पंजाब ने तमाम शहरों के अंदर चलने वाली पब्लिक ट्रांसपोर्ट फ्री करने का बड़ा ऐलान कर दिया। मोटरसाइकिल सवारों को भी सब्सिडी दी जाएगी। हर रजिस्टर्ड बाइक वाले शहरी को 20 लीटर पर 100 रुपए सब्सिडी मिलेगी। काश्तकारों को भी फी एकड़ फी लीटर डीजल पर 100 रुपए सब्सिडी दी जाएगी। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने ज़राअत, खुराक और किसान के तहफ्फुज़ के लिए नकद रकम देने का भी फैसला किया है। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का कहना है कि जंगी सूरत हाल के बाइस ईंधन की कीमतों पर दबाव नागुजीर है। बोझ को कम करने के लिए माहाना टारगेटेड सब्सिडी दी जा रही है। वजीर आला पंजाब ने सोशल मीडिया साइट एक्स पर पैगाम देते हुए कहा कि रजिस्टर्ड गुड्स ट्रांसपोर्ट के लिए 70,000 रुपए सब्सिडी दी गई। बड़ी गाड़ियों के लिए 80,000 रुपए सब्सिडी दी जा रही है। पब्लिक सर्विस बसों के लिए 1 लाख रुपए तक सब्सिडी दी गई। शहरी जाती सवारी के बजाय पब्लिक ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करें। वादा है हालात की बेहतरी के साथ ही अवाम को मुआशी बोझ से निजात दिलाएंगे। मुफ्त सफरी सहूलत से खजाने पर मजीद बोझ बढ़ेगा। रोजाना खजाने पर 1 करोड़ 83 लाख रुपए का इजाफी बोझ होगा। पंजाब हुकूमत को माहाना 55 करोड़ रुपए इजाफे बर्दाश्त करना होंगे। किरायों की मद में हासिल आमदन मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाएगी। सालाना बुनियाद पर 6 अरब 60 करोड़ से जायद अजाफी अखराजात बर्दाश्त करना होंगे। मुफ्त सफरी सहूलत से खजाने पर मजीद बोझ बढ़ेगा। रोजाना की बुनियाद पर खजाने पर तकरीबन 1 करोड़ 83 लाख रुपए का इजाफी बोझ होगा। पंजाब हुकूमत को माहाना तकरीबन 55 करोड़ रुपए इजाफी बर्दाश्त करना होंगे। इस फैसले से सालाना बुनियाद पर 6 अरब 60 करोड़ से जायद इजाफी अखराजात बर्दाश्त करना होंगे। हुकूमत पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर सालाना 21 अरब रुपए से जायद सब्सिडी दे रही है। किरायों की मद में हासिल होने वाली आमदन मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाएगी। मुफ्त सफरी सहूलत से ट्रांसपोर्ट का पूरा खर्च हुकूमत अदा करेगी। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा, चिंगटी रिक्शों का किराया भी बढ़ गया। रिक्शा ड्राइवर्स ने 30 से 40% तक किरायों में इजाफा कर दिया है। पेट्रोल की कीमत में होशरुबाई इजाफे के बाद किराया बढ़ाना नागुज़ीर हो चुका है। रिक्शा ड्राइवर की जानिब से ये बताया गया, जबकि किराए में इजाफे पर मुसाफिर बहस करते हैं। आपको बता रहे हैं, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा की वजह से चिंगटी रिक्शों का किराया भी बढ़ गया है। रिक्शा ड्राइवर्स ने 30 से 40% तक किरायों में इजाफा किया है। पेट्रोलियम बम के आफ्टर शॉक्स, पब्लिक ट्रांसपोर्ट के किरायों में 65% तक का बड़ा इजाफा। हुकाम से मुज़ाकरात के बाद ट्रांसपोर्टर्स का 25 से 30% इजाफे पर आमादगी का इजहार। रात गए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में तारीखी इजाफे के बाद पब्लिक ट्रांसपोर्टर्स ने भी किराए 65% बढ़ा दिए। मुसाफिर शदीद परेशान नजर आए। शहरियों ने इजाफे पर सख्त रद्द अमल का इजहार करते हुए हुकूमत से रिलीफ का मुतालबा कर दिया। अब सफ़र करना बहुत मुश्किल हो रहा है, ताकि क्योंकि हम आते हैं इधर काम करने के लिए, मेहनत मजदूरी के लिए। अब गाँव जाना था तो कल देखा तो 1800, आज देखा है 2300 हो गया है। ट्रांसपोर्टर्स ने खुद साख्ता किराए बढ़ाए तो इंतजामिया भी हरकत में आ गई। ट्रांसपोर्ट हाउस में ट्रांसपोर्टर्स के नुमाइंदों से सेक्रेटरी रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी राना मोहसिन ने मुज़ाकरात किए और 25 से 30% किरायों में इजाफे पर आमादा किया। 3-4 घंटे की नशिस्त हुई, ऑपरेशनल कॉस्ट पे बात हुई, बाकी तमाम चीज़ों पे बात हुई और उनसे हमने कहा कि एक मुश्किल वक्त है तो उसमें आप गवर्नमेंट का भी साथ दें और खुद जो है वो जज्बे हुब्बुल वतन के तहत जो है वो लोगों को फैसिलिटेट करें, जिसमें डिटेल डिस्कशन के बाद जिसमें ये ताउन गवर्नमेंट के साथ कर सकते थे वो 30% या कुछ रूट पर 25% तक भी वो कर सकते थे, तो वो उन्होंने किया। हम उनके शुक्रगुजार हैं। ऑल पाकिस्तान पब्लिक ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के सदर इस्मतुल्लाह न्याजी का कहना था कि डीजल की कीमत में 54% इजाफा हुआ है, ताहम जज्बा हुब्बुल वतनी के तहत फिलवक्त किरायों में महज 25% इजाफा कर रहे हैं। डीजल रेट बढ़ा है, ये बहुत ज़्यादा रेट का फ़र्क आया है। 184 रुपये कोई सोचने समझने वाली बात होती है, ये 54% बनता है। तो हमने तो 30% किराए बढ़ाए हैं। बाकी चीज़ें लुब्रिकेंट्स हैं, दूसरी चीज़ें टूल प्लाजे बढ़ गए हैं, क्योंकि जिन पर तो डीजल नहीं चलता, डीजल से तो नहीं चलती, ये टूल प्लाजे हो गए या कोई और चीज़ें हैं जिसमें बाकी लुब्रिकेंट्स हमारे हैं, दूसरे एसेसरीज हैं। ट्रांसपोर्टर्स और हुकूमती मुज़ाकराती टीम के दरमियान मुस्तकिल किराएनामे के अजरा पर पीर को दोबारा मुज़ाकरात होंगे। कैमरा टीम के हमरा ताहिर जमील खान, सिटी 42। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा नामंजूर। जमात इस्लामी का मंसूरा मुल्तान रोड पर एहतजाजी मुजाहरा। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नेमो रहमान के मुजाहरे में शिरकत।
منصورہ میں جماعت اسلامی پنجاب کے زیر اہتمام پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے پر بھرپور احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ جماعت اسلامی کے ورکرز نے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈ اٹھا کر خوب نعرے بازی کی۔ احتجاجی مظاہرے سے خطاب کرتے ہوئے امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا کہنا تھا کہ حکومت نے ظالمانہ طریقے سے پیٹرولیم مصنوعات میں جو اضافہ کیا اسے کسی قیمت قبول نہیں کریں گے۔ 1 لیٹر پر اس وقت انہوں نے جو صرف لیوی قیمت میں ہم پر ٹیکس عائد کیا ہوا ہے وہ 160 روپے ہے۔ اس کے علاوہ کسٹم ڈیوٹی 25 روپے ہے۔ اس کے علاوہ ظاہر ہے کہ مختلف کمپنیوں کا مارجن ہے، پھر کلائمیٹ چینج کی لیوی 2.5 روپے الگ ہے، اور کئی طرح کے ٹیکس ملا کر 246 سے 458 روپے پر انہوں نے قیمت کو پہنچا دیا ہے۔ ہم پہلا مطالبہ یہ کرتے ہیں کہ تمام ٹیکسز کو ختم کیا جائے اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کو آدھا کیا جائے۔ جمعیت علماء اسلام ضلع لاہور نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف مون مارکیٹ اقبال ٹاؤن میں احتجاج کیا۔ احتجاج کے دوران پولیس کی بھاری نفری مون مارکیٹ میں موجود رہی، جبکہ ایس پی سدرا نے موقع پر پہنچ کر مظاہرین سے ملاقات بھی کی اور صورتحال کو پرامن رکھنے کے لیے بات چیت کی گئی۔ پاکستان مرکزی مسلم لیگ اور ملی رکشہ یونین کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف احتجاج کیا گیا۔ مظاہرین نے پارٹی جھنڈے تھام کر حکومت مخالف نعرے لگائے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ حکومت اپنے پروٹوکولز ختم کرے اور عوام پر بوجھ نہ ڈالے۔ عوام پر راتوں رات پیٹرول بم گرا کر ظلم کی انتہا کی گئی۔ مظاہرین نے پیٹرول کی قیمتوں کو واپس لینے کا مطالبہ کیا۔ شہر اور گرد و نواح میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ شہری کلمہ طیبہ کا ورد کرتے ہوئے گھروں سے باہر نکل آئے۔ ریکٹر اسکیل پر زلزلے کی شدت 5.3 ریکارڈ کی گئی۔ گہرائی 75 کلومیٹر ریکارڈ کی گئی ہے۔ زلزلہ پیما مرکز کے مطابق زلزلے کا مرکز ہندوکش ریجن افغانستان میں تھا۔ اب یہاں پر آپ کو بتائیں، مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش سے شہر کا موسم خوشگوار ہو گیا۔ ٹاؤن شپ جوہر ٹاؤن اور مسلم ٹاؤن کے اطراف میں تیز بارش ہوئی۔ قائد اعظم انڈسٹریل اسٹیٹ گرین ٹاؤن کچا جیل روڈ پر بھی بادل برسے۔ مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش سے شہر کا موسم خوشگوار ہو گیا۔ ٹاؤن شپ جوہر ٹاؤن اور مسلم ٹاؤن کے اطراف میں تیز بارش ہوئی۔ قائد اعظم انڈسٹریل اسٹیٹ گرین ٹاؤن کچا جیل روڈ پر بادل برسے۔ فیصل ٹاؤن گارڈن ٹاؤن اور ماڈل ٹاؤن کے اطراف میں تیز بارش ہوئی۔ مال روڈ اور گرد و نواح میں بوندا باندی ہوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید بارش ہونے کا امکان ہے۔ ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے شہر کا درجہ حرارت 17 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ 15 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چلنے والی ہوا میں نمی کا تناسب 68% ریکارڈ کیا گیا۔ سولر نیٹ بلنگ پالیسی میں ترامیم کی منظوری۔ 8 فروری تک جمع درخواستوں کنیکشنز پر پالیسی نافذ ہوگی۔ منظور شدہ لوڈ اور ڈی جی کیپیسٹی بڑھانے پر نیٹ بلنگ پالیسی رائج کی جائے گی۔ نیپرا نے درخواست منظور کرتے ہوئے نیٹ بلنگ ریگولیشنز کی منظوری دے دی ہے۔ نیپرا نے سولر سسٹم پر نیٹ بلنگ پالیسی میں ترامیم کی منظوری دے دی۔ ترامیم کے تحت 8 فروری تک جمع درخواستوں اور نصب کنیکشن پر نیٹ میٹرنگ کا نفاذ ہوگا۔ منظور شدہ لوڈ اور ڈی جی کیپیسٹی بڑھانے پر نیٹ بلنگ کا نفاذ ہوگا۔ وزارت پاور ڈویژن نے نیٹ بلنگ ریگولیشنز کے خلاف نیپرا میں درخواست دائر کی تھی۔ نیپرا نے درخواست منظور کرتے ہوئے نیٹ بلنگ ریگولیشنز میں ترامیم کی منظوری دے کر نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ ترمیم کے تحت آئندہ سولر سسٹم پر صارفین کو نیٹ بلنگ کی سہولت دی جائے گی۔ اسی طرح 9 فروری سے قبل جمع درخواستوں پر نیٹ بلنگ پالیسی کا نفاذ نہیں ہوگا۔ لائسنس، معاہدے سمیت دیگر قوائف کی تکمیل پر نئی پالیسی کا نفاذ نہیں ہوگا۔ دوسری جانب منظور شدہ لوڈ اور ڈی جی کیپیسٹی دونوں بڑھانے پر نیٹ میٹرنگ پالیسی ختم کر دی جائے گی۔ منظور شدہ لوڈ اور ڈی جی کیپیسٹی بڑھانے پر نیٹ بلنگ پالیسی رائج کی جائے گی۔ نیٹ بلنگ کے تحت صارفین کو یونٹ کے ساتھ یونٹ کا ریلیف نہیں ملے گا۔ حکومت کا گیس ونڈ فال لیوی کی تقسیم پر اہم فیصلہ۔ پنجاب نے 50-50 شیئرنگ کی تجویز کی حمایت ظاہر کر دی۔ معاملہ مشترکہ مفادات کونسل میں لے جانے کی تجویز۔ محکمہ توانائی اور خزانہ نے بھی تجویز کی حمایت کر دی ہے۔ پنجاب حکومت نے گیس ونڈ فال لیوی کی تقسیم پر اہم فیصلہ کر لیا۔ پنجاب نے خیبر پختونخوا کی 50-50 شیئرنگ تجویز پر اصولی حمایت ظاہر کر دی۔ معاملہ مشترکہ مفادات کونسل میں لے جانے کی تجویز دی گئی۔ محکمہ توانائی اور خزانہ نے بھی تجویز کی حمایت کر دی۔ پنجاب حکومت اپنے وسائل اور حقوق کے تحفظ پر زور دے گی۔ پنجاب نے شرط عائد کی ہے کہ مستقبل میں پنجاب کو بھی گیس آمدن میں برابر حصہ دیا جائے۔ وفاق سے تمام گیس لائسنسز اور دریافتوں کی تفصیلات شیئر کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ صوبوں کو اپنے مالی حقوق کے حصول کے لیے بروقت اقدامات کی ہدایت کی گئی۔ واضح رہے کہ خیبر پختونخوا نے گیس فروخت سے حاصل 50 کروڑ کی ونڈ فال لیوی میں حصہ مانگا تھا۔
तालीमी इदारों की सिक्योरिटी मजीद सख्त, असातिज़ा को सेफ सिटी सिस्टम से मुंसलिक करने का फैसला। 3 लाख असातिज़ा को सेफ सिटी से जोड़ने का हदफ मुकर्रर। उधर ठेके पर दिए स्कूलों का तदरीसी मायार बेहतर बनाने का फैसला। असातिज़ा को पेशावराना तरबियत दी जाएगी। दूसरी जानिब मैट्रिक इम्तिहानी सेंटर से रेजिडेंट इंस्पेक्टर्स ड्यूटियों से गायब हैं। एजुकेशन अथॉरिटी ने मुकम्मल ड्यूटी देने का पाबंद कर दिया। कहा कायदो ज़वाबत की मुकम्मल पाबंदी यकीनी बनाएं। पंजाब में तालीमी इदारों की सिक्योरिटी मजीद सख्त की जाएगी। असातिज़ा को सेफ सिटी सिस्टम से मुंसलिक किया जाएगा। असातिज़ा के मोबाइल में पैनिक बटन की तनसीब से हंगामी सूरत हाल में फौरी मदद मुमकिन होगी। लाहौर समेत 1,82,000 से ज्यादा असातिज़ा पैनिक बटन सहूलत से मुस्तफीद होने लगे। आइंदा चंद माह में तमाम असातिज़ा को जदीद सिक्योरिटी सिस्टम से मुंसलिक कर दिया जाएगा। एक कैटेगरी स्कूल्स के CCTV कैमरे भी सेफ सिटी से लिंक कर दिए गए। तालीमी इदारों में सिक्योरिटी का नया निज़ाम, असातिज़ा एक बटन दबाकर फौरी मदद हासिल कर सकेंगे। दूसरी जानिब ठेके पर दिए गए स्कूलों के तदरीसी मायार को बेहतर बनाने का फैसला कर लिया गया। तदरीसी मायार को बेहतर बनाने के लिए असातिज़ा को पेशावराना तरबियत दी जाएगी। पंजाब एजुकेशन इनिशिएटिव मैनेजमेंट अथॉरिटी का अहम एलामिया जारी कर दिया गया। तमाम पीमा और PSRP स्कूलों को 2 असातिज़ा नामजद करने की हिदायत जारी कर दी। असातिज़ा की ट्रेनिंग प्रोग्राम का आगाज रवां साल गर्मी की छुट्टियों में किया जाएगा। हर स्कूल से 2 असातिज़ा की नामजदगी लाजमी करार दे दी गई। जबकि मैट्रिक इम्तिहानी सेंटर से रेजिडेंट इंस्पेक्टर्स का ड्यूटियों से गायब होने का इंकशाफ हुआ है। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर ने RI को मुकम्मल ड्यूटी देने का पाबंद कर दिया। एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर का कहना है कि कायदो ज़वाबत की मुकम्मल पाबंदी यकीनी बनाई जाएगी। उनका कहना है कि खिलाफ वर्जी की सूरत में कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जा सकती है। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ के लिए टीचिंग स्टाफ भर्ती करने का फैसला। हुकूमत ने महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ में भर्तियों की मंजूरी दे दी। तदरीसी अमल के लिए भर्तियां 3 साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट पर की जाएंगी। दूसरी जानब रिकवरी के लिए एक्साइज मुलाजमिन को सहूलत देने का फैसला। 73 अरब की रिकवरी के लिए इंस्पेक्टर्स को इलेक्ट्रिक बाइक्स मिलेंगी। इंस्पेक्टर्स को सालाना कारकर्दगी देकर इलेक्ट्रिक बाइक दी जाएगी। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ के लिए सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट टीचिंग स्टाफ भर्ती करने का फैसला कर लिया गया। पंजाब हुकूमत ने महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ में भर्तियों की मंजूरी दे दी। बेसिक और क्लिनिकल साइंसेज में कॉन्ट्रैक्ट पर असातिज़ा की तकर्रियां की जाएंगी। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ में तदरीसी अमल के लिए भर्तियां 3 साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट पर की जाएंगी। कॉन्ट्रैक्ट पर भर्ती होने वाले असातिज़ा की उम्र 65 साल तक होगी। तकर्रियां स्पेशल सिलेक्शन कमेटी के जरिए की जाएंगी। सेक्रेटरी स्पेशलाइज्ड हेल्थ एजुकेशन के समरे पर भर्तियों की मंजूरी दी। दूसरी जानिब रिकवरी के लिए एक्साइज मुलाजमिन को सहूलत देने का फैसला कर लिया। 73 अरब की रिकवरी के लिए इंस्पेक्टर्स को इलेक्ट्रिक बाइक्स मिलेंगी। पंजाब भर के मेल और फीमेल एक्साइज इंस्पेक्टर्स को इलेक्ट्रिक बाइक्स मिलेंगी। इंस्पेक्टर्स को उनकी सालाना कारकर्दगी को मद्देनजर रखकर इलेक्ट्रिक बाइक दी जाएगी। पहले मरहले में इंस्पेक्टर्स को 150 इलेक्ट्रिक बाइक्स और लेडी इंस्पेक्टर्स को 50 इलेक्ट्रिक स्कूटी दी जाएंगी। बाइक्स और स्कूटीज की खरीदारी के लिए 5 करोड़ के ज़ायद के फंड्स रखे गए हैं। इलेक्ट्रिक बाइक्स 3 साल बाद मुलाजमिन की मलकियत में ट्रांसफर कर दी जाएंगी। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी और चेयरमैन मरकजी रुवत हलाल कमेटी मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद के दरमियान मुलाकात हुई। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी जब चेयरमैन मरकजी रुवत हलाल कमेटी और खतीब बादशाही मस्जिद मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद की रिहाइश गाह पहुँचे तो उन्होंने गवर्नर KPK का इस्तकबाल किया और इस मौके पर गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी और मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद की मुलाकात हुई। मुलाकात के दौरान मौजूदा मुल्की हालात, वहदत उम्मत के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने वहदत उम्मत के लिए मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद की काविशों को सराहा। मुलाकात के बाद गवर्नर फैसल करीम कुंडी ने बादशाही मस्जिद में नमाज जुम्मा अदा की और इस मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए थे। सूबाई वज़ीर सनअत व तिजारत चौधरी शाफे हुसैन से ऐवानी सनअत व तिजारत लाहौर के सीनियर नायब सदर तनवीर अहमद शेख की क़यादत में वफ़द की मुलाकात हुई। इंडस्ट्री और सनअतकारों के मसाइल पर बातचीत। वफ़द ने सगियाँ इंडस्ट्रियल एरिया में लगी इंडस्ट्री को दरपेश मसाइल से आगाह किया। सगियाँ एरिया को बाज़ाबिता सनती दर्जा देने और रूडा की जानिब से आयद कन्वर्जन फ़ीस के खात्मे का मुतालिबा किया है। सूबाई वज़ीर सनअत व तिजारत चौधरी शाफे हुसैन से पैसिक हाउस में लाहौर चैम्बर के वफ़द ने मुलाकात की। मुलाकात में इंडस्ट्री और सनअतकारों के मसाइल पर बातचीत हुई। सूबाई वज़ीर ने इंडस्ट्री और सनअतकारों के जायज़ मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करने की यकीन दहानी करवाई। सूबाई वज़ीर सनअत व तिजारत चौधरी शाफे हुसैन ने इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि सनअतकारी को फ़रोग़ देकर रोज़गार के मौक़े बढ़ाना उनका अज़्म है। किसी सूरत सनअत का पहिया रुकने नहीं देंगे। तनवीर अहमद शेख ने बताया कि सगियाँ एरिया में कायम 1500 सनती यूनिट से 1.5 लाख अफराद का रोज़गार वाबस्ता है। इन सनती यूनिट्स ने सनती इंफ्रास्ट्रक्चर खुद बनाया और अब इन पर भारी कन्वर्जन फ़ीस आयद करना ज़्यादती है। वफ़द में सारिक चैम्बर के नायब सदर अंजुम नसार, साबिक सदर लाहौर चैम्बर मोहम्मद अली मियाँ और दीगर अहदेदारों के अलावा सगियाँ वेलफेयर एसोसिएशन के नुमाइंदे भी शामिल थे। सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज उमर मसूद और दीगर मुतल्लिका अफसर भी मुलाकात में मौजूद थे।
محکمہ بلدیات کے زیر نگرانی مریم نواز کا سوہنا پنجاب پروگرام کے تحت 51 شہروں میں ترقیاتی کام شروع کر دیا گیا۔ سڑک کنارے 358 زیر زمین واٹر ٹینکس کی تعمیر کے لیے کھدائی بیش رفت مقامات پر ہو چکی ہے۔ وزیر بلدیات ذیشان رفیع کی زیر صدارت پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام کا جائزہ اجلاس ہوا۔ پروجیکٹ ڈائریکٹر PDP احمد سہیل کیفی نے اب تک کی پیش رفت پر بریفنگ دی۔ اجلاس میں سیکرٹری لوکل گورنمنٹ شکیل احمد میاں، اسپیشل سیکرٹری آسیہ گل، سیکرٹری لوکل گورنمنٹ بورڈ طارق فروخہ اور متعلقہ اسسٹنٹ پروجیکٹ ڈائریکٹرز نے بذریعہ ویڈیو لنک شرکت کی۔ وزیر بلدیات نے کہا کہ PDP کا زیادہ فوکس اربن فلڈنگ کے خطرات کم سے کم کرنا ہے۔ 34 زیر زمین واٹر ریچارج ٹینک 32 ملین گیلن پانی ذخیرہ کریں گے، جبکہ 324 روڈ سائڈ ٹینکس میں 62 ملین گیلن بارانی پانی جمع کرنے کی صلاحیت ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ گلیوں، سڑکوں کی تعمیر اور اسٹریٹ لائٹس کی تنصیب بھی کی جائے گی۔ لاہور ہومیوپیتھک میڈیکل کالج کے سالانہ کانووکیشن کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں کوارڈینیٹر 2 وزیر اعظم سید توصیف شاہ نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ کانووکیشن میں طلباء طالبات کو ڈگریاں اور نمایاں کارکردگی پر اعزازی شیلڈز بھی دی گئیں۔ لاہور ہومیوپیتھک میڈیکل کالج کا دوسرا سالانہ کانووکیشن 80 طلباء و طالبات کو ڈگریوں سے نوازا گیا، جبکہ بہترین کارکردگی پر شیلڈز اور میڈلز بھی فراہم کیے گئے۔ کوارڈینیٹر 2 وزیر اعظم توصیف شاہ نے ڈاکٹرز کو ملکی خدمت کا پیغام دیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ شعبہ جو ہے، چاہے وہ میڈیکل کا ہو اور چاہے وہ ہومیوپیتھی کا ہو، خدمت کا جذبہ جو ہے وہ اللہ کی رحمت سے اس پروفیشن میں جتنی اہمیت اس پروفیشن میں ہے شاید ہی کسی اور شعبے کے اندر ہو۔ صدر لاہور ہومیوپیتھک میڈیکل کالج ڈاکٹر راؤ غلام مرتضیٰ نے بچوں کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ اس دعا کے ساتھ کہ وہ اس ملک کے لوگوں کو صحت کی سہولتیں فراہم کرنے میں اپنا کردار ادا کریں گے اور اس ملک کے لوگوں کے صحت کے مسائل حل کریں گے اور اس ملک کے لوگوں کے جو دکھ درد ہیں اس کو کم کرنے میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ اور اس موقع پر میں لاہور ہومیوپیتھک میڈیکل کالج کے ٹیچر، سٹاف اور ان کے پرنسپل کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ پرنسپل ڈاکٹر رابعہ جاوید بھی اس موقع پر موجود تھیں۔ ہومیوپیتھک ڈاکٹر تنویر نثار گجر نے بھی گفتگو کی۔ سب سے زیادہ جو بہتر جو کردار ہے اس کی تشکیل کے لیے نیشنل کونسل فار ہومیوپیتھی کے لیے سید توصیف شاہ صاحب اور عطا تارڑ صاحب کی بہت زیادہ کاوشیں ہیں اور میں ان کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ ڈپلوما اور ڈگری کے حصول پر طلباء اور طالبات نے اظہار تشکر کیا۔ مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے میری کنووکیشن میں، بیکاز ہم نے اس کے لیے بہت اسٹرگل کیا ہے، اور دوسرا تھینک یو میم رابعہ کا اور ڈاکٹر غلام مرتضیٰ کا کہ انہوں نے ہمیں اتنی اچھی کنووکیشن پارٹی دی ہے۔ انسانی خدمت کروں گی اور میں آلریڈی ایک چلا رہی ہوں اپنا کلینک، میری لیب بھی ہے، میں اس میں اپنا کام کر رہی ہوں۔ تقریب میں ڈاکٹر محمد امین، ڈاکٹر فیصل سلیم، ڈاکٹر محمد محسن نے شرکت کی۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر عبدالباسط، ڈاکٹر فہیم حمید، ڈاکٹر منیر چودھری، ڈاکٹر ذیشان، ڈاکٹر غلام عباس اور ڈاکٹر میمونہ اعجاز سمیت دیگر بھی شریک ہوئے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ارباز خان، سٹی 42۔ اب یہاں پر بات کریں گے شہریوں کے مسائل کے حوالے سے۔ تو رائیونڈ مبتیاں چوک تا تبیید ٹاؤن تک داحال بارش کا پانی جمع ہے۔ بارشی پانی کے باعث ٹریفک کی روانی متاثر ہونے لگی ہے۔ مزید بات کریں گے رومیل الیاس سے۔ جی رومیل بتائے گا۔ جی بالکل، بارش کے بعد رائیونڈ روڈ پر نکاسی آپ کی ناقص صورتحال کے باعث سے جگہ جگہ بارش کا پانی جو ہے وہ جمع ہو چکا ہے۔ بختیاں چوک سے لے کر دبئی ٹاؤن سٹاپ تک جو ہے وہ بارش کا پانی جمع ہونے سے نہ صرف ٹریفک روانی متاثر ہو چکی ہے بلکہ جو یہاں سے گزرنے والے پیدل راہگیر ہیں انہیں بھی مشکلات کا سامنا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر جو تاجر ہیں، علاقہ مکین ہیں، انہیں بھی اذیت کا سامنا ہے، اور مکین یہاں کے میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے اور جانیں گے کہ اس حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے۔ بتائیں جی، کیا کہیں گے آپ؟ بارش ہوئی تو زیادہ ہے لیکن اتنی دیر نہیں ہوئی، پانی جمع ہو گیا، کیا کہیں گے؟ اپنی حکومت کا بندہ ہے، کوئی نالیاں دا آون اتنے نالی ٹینکیاں وڈیاں لے پانی کڈن، پانی ویکھو بھیجے پہ گئے سارے، پانی دے وچوں لنگ کے پمپ تے کول گیا گا، پمپ والے نے بھی کوئی سیوریج بنایا وغیرہ یا پانی انہاں دا جذب ہو جاوے۔ بالکل جی، یہ جو شہری ہیں یہ شکوہ کر رہے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ جب بھی بارش ہوتی ہے رائیونڈ روڈ پر اسی صورتحال کا سامنا ہوتا ہے، اور جو انتظامی عملہ ہے وہ یہاں پر نکاسی آپ کو یقینی بنانے کے لیے نہیں پہنچتا ہے۔ کئی گھنٹے کئی دن بارش کے بعد جو پانی ہے وہ یہیں سڑک پر جمع رہتا ہے، جس سے لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہوتا ہے۔ رائیونڈ روڈ کے مکینوں کا یہ مطالبہ ٹھیک ہے رومیل، بہت شکریہ آپ کا۔ گلاب دیوی ٹیچنگ اسپتال لاہور، العلی میڈیکل کالج اور گلاب دیوی ایجوکیشنل کمپلیکس کے اشتراک سے منعقدہ میکون کانفرنس اختتام پذیر ہو گئی۔ یہ کانفرنس مسلسل 3 روز جاری رہی۔ اور اتنی خوبصورتی سے ہوا کہ شاید
یہ کانفرنس پاکستان کی پہلی ملٹی ڈسپلنری کانفرنس ثابت ہوئی جس میں ایک ہی چھت تلے 20 مختلف طبی شعبہ جات سے تعلق رکھنے والے ماہرین نے اپنی تکنیکی اور تحقیقی مقالہ جات پیش کیے۔ کانفرنس کے دوران 20 مختلف طبی سیشنز منعقد کی گئی جن میں جدید علاج، جدید طبی طریقہ کار اور دور حاضر کی جدید تکنیکوں سے شرکاء کو آگاہ کیا گیا۔ گڈ فرائیڈے کے موقع پر لاہور سمیت ملک بھر میں مسیحی برادری نے عقیدت، احترام اور روحانیت کے ساتھ دن منایا۔ اس موقع پر شہر کے مختلف گرجا گھروں میں خصوصی عبادات کا انعقاد کیا گیا جہاں مسیحی برادری کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ کوٹ لکھپت میں واقع سینٹ فرانسس چرچ میں بھی خصوصی دعائیہ تقریب منعقد ہوئی جہاں مرد، خواتین اور بچوں کی بڑی تعداد عبادت کے لیے جمع ہوئی۔ عبادات کے دوران ملک و قوم کی سلامتی، امن اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں۔ دعائیہ تقریب کی قیادت فادر ہنری پال نے کی جنہوں نے اپنے خطاب میں گڈ فرائیڈے کی اہمیت پر روشنی ڈالی، محبت، قربانی اور بھائی چارے کا پیغام دیا۔ مسیحی برادری نے اس دن کو انتہائی عقیدت اور احترام کے ساتھ مناتے ہوئے دنیا بھر میں امن اور یکجہتی کے لیے دعا کی۔ کیتھیڈرل آف ریسوریکشن میں گڈ فرائیڈے کے موقع پر خصوصی عبادات کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں بشپ آف لاہور ندیم کامران سمیت مذہبی رہنماؤں نے شرکت کی۔ مسیحی برادری کی بڑی تعداد نے عبادات میں حصہ لیا اور یسوع مسیح کی تعلیمات کو یاد کیا۔ گڈ فرائیڈے کے موقع پر کیتھیڈرل آف ریزریکشن میں خصوصی دعائیہ تقریب منعقد ہوئی۔ بشپ آف لاہور ندیم کامران، بشپ ایمریٹس الیگزینڈر جان ملک اور سابق بشپ عرفان جمیل نے شرکت کی۔ ندیم کامران نے عبادات کا مقصد بیان کیا۔ ہم محبت کے ساتھ، امن اور سلامتی کے ساتھ زندگی بسر کریں، جیسے خداوند یسوع مسیح نے ان لوگوں کو معاف کیا جنہوں نے ان کے ہاتھ پر کیل لگائے تھے، کوڑے لگائے تھے اور انہیں صلیب پر دیا گیا تھا۔ تو اگر زندگی میں کبھی ہمارے ساتھ بھی کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے کہ ہمیں مشکل میں سے گزرنا پڑتا ہے، کوئی ہمیں تکلیف دیتا ہے، تو بجائے کہ ہم اس کا جواب اسی تکلیف کی صورت میں دیں، بلکہ ہمیں انہیں معاف کرنے کی ضرورت ہے۔ کیسر ندیم اور زمان سلطان سمیت دیگر پادری بھی عبادات میں شریک ہوئے۔ تقریب میں یسوع مسیح کے 7 صلیبی کلمات پر روشنی ڈالی گئی۔ شرکاء نے عبادات کو خوب سراہا۔ بیسکلی گڈ فرائیڈے جو ہے وہ پوری دنیا میں منایا جاتا ہے اور ہمارے جو جیسس کرائسٹ ہے وہ ان کے سولی پہ لٹکایا جاتا ہے۔ تو جو بیسکلی گڈ فرائیڈے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے لیے تو گڈ فرائیڈے اس لیے ہے کہ جو ہمارے جیسس کرائسٹ ہے وہ ساری دنیا کے جو گناہ ہیں انہوں نے اپنے سر پہ لیا، تو اس گناہوں کی معافی کے لیے وہ صلیب پہ لٹکائے گئے۔ ہم ان کی یاد کو تازہ کرنے کے لیے، ان کے کلمات کو تازہ کرنے کے لیے یہاں پر آئے ہیں تاکہ وہ جو تعلیمات انہوں نے ہمیں دی ہیں ان کو ہم پھیلا سکیں اور ان پر عمل کر سکیں۔ مسیحی برادری نے بڑی تعداد میں شرکت کرتے ہوئے عبادات میں بھرپور حصہ لیا۔ شرکاء کو یسوع مسیح کی طرز زندگی سے سیکھنے، محبت، برداشت اور امن کے پیغام کو اپنانے کی تلقین کی گئی۔ کیمرامین رانا اظہر کے ساتھ ارباز خان، سٹی 42۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔